अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। वो तमाम लोग जो पहली बार चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं, आप सबको खुशामदीद। चैनल को विज़िट कीजिए, नावल्स को सुनिए और अगर आपको चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा मेरा एक और चैनल है उर्दू नॉवेलरिया बाय निकत, आप उसे भी विज़िट कर सकते हैं। वहाँ भी आपको ढेर सारे अच्छे अच्छे नावल्स मिलेंगे और रेगुलर अपलोड तो होते ही रहते हैं। तो चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। पढ़ते हैं एपिसोड की जानिब। नावल की फरमाइश हमसे की है बिलाल किंग ने। नावल का नाम है बिसाते दिल। मुसन्निफ़ा हैं आमना रियाज़। किस्त नंबर 19। आज किचन में मसरूफ़ियत खूब थी। एक तरफ बिरयानी दम पर थी, दूसरी तरफ कौरमा तकरीबन तैयार था। शफ़क़ कबाब तलने के लिए अंडे और बेसन का आमेज़ा फेंट रही थी। नरमीन सलाद काट रही थी। इतना एहतमाम किस खुशी में? मेरी दावत तो नहीं हो सकती फिर? अधूरी हैरानी में पूरा सवाल था। साथ ही साथ फितरी सी मुसरत का एहसास उसके चेहरे से साफ झलक रहा था। अब्बू के दोस्त आज खाने पर आ रहे हैं, ये सारा एहतमाम उन्होंने ही करवाया है, शफ़क़ ने बताया। सानिया का मुंह चंद लम्हे हैरानी से खुला का खुला रह गया। अब्बू के दोस्त? उसने ज़ेरे लब दोहराया। यहाँ तो कई कई दिन वालिद साहब खुद तशरीफ़ नहीं लाते थे, कुछ जाके उनके दोस्तों की आमद है ना हैरानी की बात। शफ़क़ उसकी शक्ल देखकर मुस्कुराई। अब एक और हैरानी की बात भी सुन लो। दावत के लिए ये सारा सामान भी अब्बू खुद ही लाए थे। एक भी चीज़ घर के राशन से इस्तेमाल नहीं हुई। ना सिर्फ ये, बल्कि अपने कपड़े भी खुद ही इस्त्री किए हैं और नहा धोकर ज़ेब तन भी कर लिए हैं। क़यामत आने वाली है, नरमीन ने साथ ही पेश गोई भी ज़रूरी समझी। तुम क्यों इतनी जली भुनी हुई हो? अब्बू के दोस्त भी उनके जैसे ही होंगे, नरमीन ने छुरी पटकी और साबका अंदाज में बोली। अब इस शहर का हर नशे हमारे घर मेहमान बनकर आया करेगा। पहले आनिया साहिबा के कारनामा की बदौलत पूरे मोहल्ले में हमारी कम शोहरत हुई है, अब उस शोहरत में इजाफा होगा और 4 चांद लगेंगे। ख्वामख्वाह अपनी जान चलाने से क्या फ़ायदा। एक काम करो, सारे घर में जितनी भी चप्पलें हैं सब इकट्ठी करके किसी बास्केट में डालो और दरवाजे के पास रखाओ। जैसे ही वो लोग घर में दाखिल होंगे हम उनकी जूतों से पिटाई शुरू कर देंगे। नशेई भी हुए तो मेरा ख्याल है इतने गैरतमंद तो होंगे कि एक बार मार खाकर दोबारा ना आए। क्या ख्याल है? सानिया ने बेहद संजीदगी से बारी बारी दोनों को देखा। नरमीन बेचैनी से आंखें फाड़े उसे देख रही थी। मजाक कर रही हैं? चंद लम्हे बाद उसे ख्याल आया। नहीं, बिल्कुल सीरियस हूँ। आप भी? वो झुंझलाई। सानिया ने हंसते हुए उसके सर पर चपत लगाई। क्यों अपना खून खुश्क कर रही हो? जिस चीज़ पर तुम्हारा बस चल ही नहीं सकता उसके बारे में यूँ जल कुड़कर क्या हासिल होगा? यह हमसे पहले अब्बू का घर है। उसने बेहद सहूलत से उसे समझाना चाहा। यह भी कोई बताने की बात है, लेकिन सच बताएं कि आपको परेशानी नहीं हो रही ये सोचकर कि अब्बू के पता नहीं किस किस्म के दोस्त होंगे? हो रही है, उसने बेहद सच्चाई से कहा। लेकिन फिर वही बात, जलने कुड़ने से क्या होगा? अपनी एनर्जीज़ का पॉजिटिव इस्तेमाल करना सीखो। वैसे भी मुझे जॉब मिल गई है। उसने दानिस्ता मौजू बदला। वाकई? उन दोनों के मुंह से इकट्ठे ही निकला था और इतने सारे दिनों में ये पहला दिन था जिसने उन्हें खुश होने का मौका दिया था और उनमें से कोई भी इस मौका को गंवाना नहीं चाहता था। इसी सरखुशी के आलम में बिना किसी अगले एतराज़ के अब्बू के मेहमान भी भुगता लिए गए। दोपहर से शाम, शाम से रात। शुक्र है दिन तो गुजरा, लेकिन रात थी कि कटती ही ना थी। शफ़क़ जिस वक्त अपनी चारपाई पर आकर लेटी वो पूरी आंखें खोले नामुकम्मल चांद की फीकी चांदनी में सितारे तलाश कर रही थी। तुम सोई नहीं अब तक? सुबह ऑफिस भी जाना है, पहले ही दिन लेट हो गई तो बहुत बुरा इंप्रेशन पड़ेगा। नींद नहीं आ रही शफ़क़, उसने बेचारगी से कहा। अजीब सी बेचैनी हो रही है, ऐसा लग रहा है सुबह मुझे एग्ज़ाम देने जाना है। मैट्रिक तक पहले पेपर की रात में इसी तरह जागते हुए गुजारा करती थी। अजीब सी बेचैनी होती थी और बेनाम सा खौफ। आज भी बिल्कुल वैसी ही कैफियत हो रही है। नींद यूँ भी उस पर हराम हो चुकी थी। आज सिर्फ इतना फ़र्क पड़ा था कि ठोस वजह भी थी। पता नहीं किस किस्म का काम होगा, मुझे क्या करना पड़ेगा और पता नहीं मैं कर भी पाऊंगी या नहीं। क्या मतलब? शफ़क़ चौंकी। तुम्हें जॉब की नौयत नहीं बताई? फ़िलहाल तो मुझे टेलीफोन ऑपरेटर का काम करना पड़ेगा और अगर वही काम मैं ठीक तरीके से कर पाई तो मुझे मुस्तकिल रख लिया जाएगा। अम्मी को खांसी हो रही थी। वो दोनों ही बरामदे में उनकी चारपाई की तरफ देखने लगी, लेकिन चंद लम्हे बाद ही हलीमा पुरसकून होकर सो चुकी थी। अम्मी को कुछ दिन से बहुत खांसी हो रही है, सुकून से सो भी नहीं पाती। शफ़क़ ने धीमी आवाज़ में कहा। पहले क्यों नहीं बताया? सानिया ने तशवीश से कहा। मैं कल हॉस्पिटल का चक्कर लगा आऊँगी और डॉक्टर अनवार से कोई मेडिसिन लिखवा लाऊँगी।
तुम सुबह याद से मुझे अम्मी का प्रिस्क्रिप्शन दे देना। शफक सीधी होकर लेट गई। उसकी चारपाई बुरी तरह चरचराई थी और बेहद खामोश पुरस्रार रात में यह आवाज़ देर तक गूंजी। उन दोनों के माबैन खामोशी कुछ देर हायल रही। रात की मध्यम हवा शहतूत के पत्तों से शरारतें करती रही और रात के पुरसुकून गिलाफ पर सलवटें डालती थी। उन दोनों की नज़रें अब आसमान पर थीं। सानी, आनिया कहाँ होगी? उसकी आवाज़ सरगोशी की मानिंद सरसराई। पता नहीं। सानिया ने बहुत देर बाद ज़ुबान खोली। मैं कभी उसके बारे में नहीं सोचती। उसकी आवाज़ बेतासुर थी। शफक को यकीन नहीं आया। ज़रा सी गर्दन मोड़कर उसकी जानिब देखा। मध्यम चांदनी में उसके तासुरात वाज़े ना हुए थे। उसने वापस गर्दन मोड़ ली। तुमने उसे माफ़ कर दिया? चंद लम्हे बाद उसने दोबारा पूछा। तुमने कर दिया? सानिया ने उसी का सवाल लौटा दिया। मेरे माफ़ करने ना करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो मुझे अपना कुछ नहीं समझती थी। उसके लहजे में एक दुखी और फीके से तबस्सुम का तासुर था। सानिया ने अपनी आंखों में मिर्चें सी चुभती महसूस की। हम सब गलत फहमी में मारे गए। वो हमें भी अपना कुछ नहीं समझती थी। एक तल्ख सच्चाई रात की फ़िज़ा में चुपके चुपके बहने लगी। उनके माबैन हर खामोशी हायल हुई। तुम उसे दुआ देती हो? शफक को जाने आज क्या हुआ था कि सवाल पर सवाल किए जा रही थी। किस बात की? यही कि वो खुश रहे जहाँ भी रहे। शफक ने वजाहत की। नहीं, सानिया ने पूरी सदाकत से कहा। लेकिन शफक को इस बार भी यकीन नहीं आया। जाने क्यों उसे यकीन था सानिया चुपके चुपके दिल ही दिल में उसकी खुशहाली की दुआ करती होगी। तुम तो इतनी अच्छी हो सानी, उसने याद दिलाया। सानिया तल्खी से हंसी। लेकिन उस अच्छाई ने फ़ायदा क्या दिया? मुझे, मेरे घर वालों को। मैं बुरी बनने की कोशिश कर रही हूँ। थोड़ी सी प्रैक्टिस से हो जाऊँगी इंशाल्लाह। शफक को हंसी आई। दिल चाहा उससे कहे, बीबी सारी ज़िंदगी कोशिशें करती रहो फिर भी ये नहीं होगा। अच्छा, बद्दुआ दी है कभी उसे? उसने अगला सवाल पूछा। उसके अंदाज में इतनी दिलचस्पी थी जैसे सवालों की कुदाल से उसके दिल की ज़मीन खोद खोद कर हाल जानना चाहती हो। सानिया देर तक खामोश रही। बताओ सानी। नहीं, उसने मायूसी से गर्दन हिलाई। दिल बहुत चाहता है कि उसे बद्दुआ दूँ, मगर वो जैसे खुद से नाला थी। हलक में आंसुओं का नमक सा घुल रहा था। ज़ब्त की कोशिश में उसे खामोश होना पड़ा। शफक ने नदामत से उसके कंधे पर हाथ रख दिया। मैं तो बस यूं ही पूछ रही थी। आनिया ने हमारे साथ बहुत बुरा किया है शफक। कभी वो मेरे सामने आई तो शायद मैं उसे माफ़ कर दूं। वो शर्त यह कि उसके जाने के बाद जो जो अजाब हम पर टूटे, जो मुश्किलात हमने सही, उनकी तकलीफ़ भुला पाई तो। उसने आंखों में आई नमी को बेदर्दी से रगड़ डाला। शफक ने चाहा कि उसका दर्द बांटे, मगर बाज़ औक़ात अल्फाज भी साथ छोड़ देते हैं। फिर सानिया के लबो लहजे से बहुत अजनबियत महसूस हो रही थी। यूँ लगता था जैसे हद से ज़्यादा गम ने उसकी कैफियत में कोई इनकलाब बपा कर दिया हो। वो बहुत कुछ कहना चाहती थी, मगर यूं ही बददिली से आसमान को तकने लगी। सच्चे मोतियों से सजा स्याह थाल उन पर झुका चला आता था, जबकि नरम गरम रात चुपके चुपके बहने लगी थी। साहब, ये वाली तस्वीर किस दीवार पर लगानी है? ये शाहनवाज सोच में पड़ गया। जुल्फ़ी के हाथों में पकड़ी हुई वो बड़ी सी फ्रेम्ड सीनरी उसने चंद रोज़ कबल अपने घर के लिए कुछ आराइशी सामान लेते हुए ख़रीदी थी, मगर इतने दिन गुजर जाने के बावजूद उसके लिए कोई मुनासिब जगह समझ ना आने की बिना पर वो यूं ही रखी थी। कहीं भी लगा दो यार, जहां तुम्हें मुनासिब लगे, उसने झिंझला कर कहा और दोबारा से टीवी स्क्रीन पर नज़रें जमा दी, जहां ब्राज़ील और फ्रांस की टीमों के दरमियान फ़ुटबॉल मैच की हाईलाइट्स दिखाई जा रही थी। साहब, इस दीवार पर लगा दूँ? ये तो बिल्कुल खाली है। चंद लम्हों के बाद उसने फिर जुल्फ़ी की आवाज़ सुनी थी। टीवी स्क्रीन पर अब ऐड चलना शुरू हो गए थे। उसने वॉल्यूम बंद करके अपनी सारी तवज्जो उस दीवार की तरफ लगा दी जिसकी बाबत सवाल किया गया था। यह टीवी लाउंज की मरकज़ी दीवार थी। घर के किसी भी हिस्से से अंदर दाखिल हुआ जाता तो सीधी नज़र इसी दीवार से आ टकराती थी। मैंने पहले भी कहा था इस दीवार पर कुछ नहीं लगाना, इसे यूं ही खाली छोड़ दो, कहीं और का सोचो। सर के नीचे हथेलियों का तकिया रखते हुए उसने कहा, यहाँ ये अच्छी लगेगी साहब। बाकी हर दीवार पर आपने कुछ ना कुछ लगवाया है और इसे खाली छोड़ रहे हैं। कल निशवा बीबी भी यही कह रही थी, इस दीवार पर कोई बड़ी पेंटिंग लगनी चाहिए। चूँकि शाहनवाज ने उसे अपनी मर्ज़ी का हक़ दिया था, चुनांचे वो उस हक़ का खूब अच्छी तरह इस्तेमाल करते हुए अपनी राय का इजहार कर रहा था। वो कसरे बुलंद का मुलाजिम था, लेकिन शम्सा ने शाहनवाज के आराम के ख्याल से उसे साथ भेजा था। किसने कहा खाली छोड़ेंगे? शाहनवाज ने पूछा, फिर खुद ही बोला, इस सीनरी के लिए कोई और जगह सोचते हैं। मेरा ख्याल है फ्रंट लॉबी में ये अच्छी लगेगी। शुक्र है जुल्फ़ी मौजूद था, वरना अगर घर से जाने की जिम्मेदारी भी सिर्फ उसी के कंधों पर होती तो बड़ी मुश्किल हो जाती। सच तो यह है कि शाहनवाज ने अपनी सारी आर्टिस्टिक सलाहियतों का रुख जहांगीर लाशारी के कारोबार की तरफ मोड़ रखा था।
گھر کس طرح سجایا جا سکتا ہے اور اس کی خوبصورتی اور کشادگی میں کس طرح اضافہ کیا جا سکتا ہے، اس کے متعلق اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، مگر اب چونکہ صاحب مکان ہو چکا تھا لہٰذا اسے سجانا بھی ضروری تھا۔ وہاں بھی اچھی لگے گی صاحب، لیکن اس دیوار پر کیا لگائیں گے؟ یہ خالی دیوار تو ایسے لگ رہی ہے جسے بہت ساری فلمی ہیروئن کے درمیان سائمہ بغیر میک اپ کے کھڑی ہو۔ زلفی کی سنجیدگی دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ شاہ نواز محظوظ ہوا تھا۔ تم مثال بھی اپنے جیسے ہی دیا کرو، اس نے ہنستے ہوئے کہا۔ اس دیوار پر میں اپنے گھر والوں کی تصویریں لگاؤں گا۔ اس کی نظریں دیوار پر تھیں۔ بڑی بیوی اور صاحب لوگوں کی؟ زلفی نے اشتیاق سے پوچھا۔ نہیں، اپنی ماں اور باقی گھر والوں کی۔ وہ جیسے دیوار پر تصویریں تلاش کر رہا تھا۔ صاحب آپ کے پاس ان سب کی تصویریں ہیں؟ زلفی کے اشتیاق میں اضافہ ہوا۔ وہ چند لمحے خاموش رہا، پھر اس مختصر سی ہوں میں پورا جواب دے دیا۔ صاحب مجھے دکھائیں گے؟ اس نے سابقہ انداز میں پوچھا۔ شاہ نواز اپنے جھوٹ پر بے ساختہ پچھتایا، مگر پھر کچھ خیال آنے پر والٹ کھول کر اس کی طرف بڑھا دیا۔ ابھی تو صرف اماں کی تصویر ہے، باقی سب پھر کسی دن دکھاؤں گا۔ زلفی نے جلدی سے والٹ اس کے ہاتھ سے لیا اور دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ اپنے پراسرار صاحب کی ذات کا کوئی سرا پہلی بار ہاتھ لگ رہا تھا، سو اس کی دلچسپی بھی اسی حساب سے تھی۔ تصویر بلیک اینڈ وائٹ تھی۔ سر پر دوپٹہ اوڑھے، بے حد دلکش اور نرمی کا تاثر چہرے پر سجائے خاتون نے ایک چھوٹے سے بچے کو گود میں اٹھا رکھا تھا۔ صاحب بی بی جی کی گود میں آپ ہیں؟ اسے فطری تجسس ہوا۔ نہیں، میری چھوٹی بہن ہے۔ آپ کے اور کتنے بہن بھائی ہیں صاحب؟ 3۔ ایک بھائی اور بہن مجھ سے بڑے ہیں، ایک بہن چھوٹی ہے۔ ایک بات پوچھوں صاحب؟ والٹ اسے واپس کرتے ہوئے زلفی نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ آپ غصہ تو نہیں کریں گے؟ اسے جانے کیا تجسس تھا؟ پیسے چاہیے، اسے یہی خیال آیا۔ اس نے فوراً نفی میں سر ہلایا اور سوچ میں پڑ گیا۔ صاحب اچھے مزاج کے تھے، بلا وجہ غصہ کرتے نہ حنان صاحب کی طرح بلا وجہ چلاتے تھے، مگر کیا پتہ اس کی بات کا برا ہی منا جاتے۔ کیا ہے زلفی؟ وہ بیزار ہوا۔ آپ نے اپنے گھر والوں کو کیوں چھوڑ دیا صاحب؟ اس نے ڈرتے ڈرتے بالآخر پوچھ ہی لیا۔ یہ وہ اہم سوال تھا جو گھر کے ملازمین میں اکثر گردش کیا کرتا تھا۔ شاہ نواز نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا۔ وہ سر کے نیچے ہاتھوں کا تکیہ رکھے چھت کی طرف دیکھ رہا تھا۔ زلفی خائف ہونے لگا، اس کا خیال تھا بس ابھی ڈانٹ پڑی۔ شاہ نواز نے سر کے نیچے سے ہاتھ نکال کر والٹ کھولا اور ایک سرخ نوٹ اس کی طرف بڑھا دیا۔ تم آج باہر سے کھانا کھا لو، اور صاحب آپ؟ مجھے بھوک نہیں ہے، اور سنو، زلفی جاتے جاتے پلٹا، جس معاملے سے آپ کا تعلق نہ ہو اس کے متعلق سوچا نہیں کرتے، صحت پر برا اثر پڑتا ہے، کچھ سمجھے؟ اس کا لہجہ سرد تھا۔ جی صاحب، زلفی کی آواز جیسے حلق سے بمشکل نکلی تھی۔ ٹھیک ہے، اب تم جاؤ۔ جی صاحب۔ چند لمحے دروازہ بند ہونے کی آواز آئی تھی۔ شاہ نواز وہیں لیٹا رہا، پھر اس نے والٹ کھولا اور تصویر کو بڑی عقیدت سے دیکھنے لگا۔ سنا آپ نے؟ لوگ کہتے ہیں میں نے آپ کو کیوں چھوڑ دیا؟ میں آپ کو کبھی چھوڑ سکتا ہوں؟ اس نے تصویر کو بے حد عقیدت و محبت سے چوما، پھر اسی عقیدت سے والٹ کو میز پر رکھ دیا اور کچن میں آ کر اپنے لیے چائے بنائی۔ حسب معمول ڈھیر ساری چائے کی پتی اور چند قطرے دودھ کے واپس آ کر سگریٹ کی ڈبی اور لائٹر جیب میں رکھا اور سیڑھیاں عبور کر کے چھوٹے سے ٹیرس پر آ گیا۔ رات گہری نہیں تھی، لیکن گہری رات کا سکوت چھایا ہوا تھا۔ اس نے مگ رکھ کر سگریٹ سلگاتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھا۔ ننھی منھی چنگاریاں جیسے ان گنت ستارے وہاں بکھرے ہوئے تھے اور مدکوک سا چاند آسمان کے کنارے سے بلند ہو رہا تھا۔ اس کا تنہائی کا احساس مزید گہرا ہونے لگا۔ تب اس نے گہرا کش بھرا اور اپنے خیالات کو ان کی مرضی کے رخ پر بہنے کے لیے آزاد چھوڑ دیا۔ جس روز جہانگیر لاشاری نے اس کا استعفیٰ مسترد کیا، اسی روز اس نے اپنا آئندہ کا لائحہ عمل طے کر لیا تھا، مگر ذاتی گھر خریدنا اس کی پلاننگ کا حصہ نہیں تھا۔ اس نے اسی روز آفس سے کچھ روز کی چھٹی لی تھی اور کرائے پر کوئی اپارٹمنٹ حاصل کرنے کے لیے ایک پراپرٹی ڈیلر سے رابطہ کیا تھا۔ وہ اس دوران کوئی اور ملازمت تلاش کرنا چاہتا تھا۔ ملازمت ملنا باقی تھا، البتہ گھر مل گیا تھا، اور گھر ملتے ہی گھر والوں کی یادوں نے اسے بے چین کر دیا تھا۔ وہ جتنا ان یادوں سے دور بھاگتا، وہ اتنا ہی اس کے تعاقب میں آتی تھیں۔ اور سچ تو یہ ہے کہ اس کی زندگی میں اور تھا بھی کیا سوائے یادوں کے۔ اپنے گاؤں کی وہ گلیاں جن میں بھاگتے دوڑتے بچپن گزرا، غازی کا کنواں جہاں وہ اور اس کے دوست اپنی بہادری دکھانے کو اترا کرتے، نواب دین حلوائی کی دکان سے چرائے ہوئے پکوڑوں کا ذائقہ، اپنے گھر کا سب سے اونچا چوبارہ جو پورے گاؤں میں واحد ہونے کی وجہ سے مشہور تھا، شاہ نواز کے احساس برتری میں اضافہ کرتا تھا۔ اماں جی کے لاڈ، باجی کی ڈانٹ، بہنوں کی شرارتیں اور بھائی کے جھگڑے۔ زندگی کی ساری کشش و خوبصورتی تو اپنوں کے دم سے ہوتی ہے، اور اس کی زندگی کا سارا حسن یہ 10 سال لے اڑے تھے۔ اس کے ہاتھ کیا آیا؟
मुफ्त की रुसवाई और ढेर सारा पछतावा, साथ में कभी ख़त्म ना हो सकने वाली तन्हाई का एहसास। उसे इसीलिए यादों से नफरत थी, दिल पर बोझ पड़ जाता था। और आज तो सभी बेहद याद आ रहे थे, हत्ता के गुलबानो भी। हवा का तेज़ झोंका सिगरेट का सिरा सुलगाने लगा था, बिल्कुल उसके दिल की तरह। जिस वक्त उसकी आंख खुली दरवाजे से दिखाई देते आसमान पर गर्मियों की एक और तवील दोपहर दम तोड़ रही थी। उसने दुपट्टे के आंचल से पसीना पोंछा। कमरे में हब्स नहीं था, लेकिन दरो दीवार से तपश लिपटी थी। उसने उठकर बैठते हुए पैर पलंग से नीचे रख दिए। हलक में कांटे से चुभ रहे थे और तवील नींद की कसलमंदी टूटने का नाम नहीं ले रही थी। सामने ही तपाई पर ग्लास और जग रखा था। उसने सुस्ती से उठकर लबालब ग्लास भरा और लबों से लगा लिया, मगर अगले ही पल बुरा सा मुंह बनाकर ग्लास वापस रख दिया। पानी बेहद गर्म था। अस्मा बाजी, मुन्नी घर पर है? दरवाजे से आती आवाज़ ने यकदम उसके हवास को चाको चौबंद कर दिया। जवाब में अम्मी ने कहा था वो सुन न सकी और तेज़ी से पलंग पर लेटकर आंखें बंद कर ली। गुलबानो ने आहिस्तगी से अंदर झांका, उसे 2-3 बार पुकारा, फिर उसे सोता हुआ समझकर दरवाजे से ही पलट गई। मोमिना कुछ देर यूं ही बेहिस्सो हरकत पड़ी रही। जब यकीन हो चुका कि गुलबानो जा चुकी है, तब आंखें खोली। शाम की हवा कच्चे आमों की खुशबू अपने दामन में समेटे कमरे में बिखर गई थी। वो कुछ देर यूं ही लेटी रही, दरो दीवार को तकती रही, फिर उठकर कमरे से बाहर आ गई। सेहन में लगे दस्ती नलके से मुंह पर पानी के छींटे मारे, फिर सेहन के एक तरफ खड़ा पलंग बिछाने लगी। उठ गई मुन्नी, मैं कब से आवाज़ें दे रही हूँ। अभी गुलबानो भी आई थी तुमसे मिलने, कह गई है मुन्नी जाग जाए तो आवाज़ दे देना। अब तुम जाग गई हो तो खुद ही आवाज़ दे लो, अम्मी कह रही थी। और वो अनसुनी करके वहीं लेट गई और आसमान में डोलती सुनहरी पतंग को देखने लगी। उसका जहन उलझा हुआ था और उस उलझन के सुलझ जाने तक वो गुलबानो का सामना करना नहीं चाहती थी। गुलबानो उसके लिए क्या थी, ये आज तक उसे समझ नहीं आ सकी। बल्कि हकीकत यह है कि उसने कभी ये समझने की कोशिश ही नहीं की। मकनातीस में कशिश ना हो तो वो लोहे को नहीं खींच सकता। लोहे के खींचने के लिए मकनातीस में कशिश होना ज़रूरी है, और गुलबानो में ये कशिश कूट कूट कर भरी हुई थी। वो खूबसूरत थी इतनी कि पहली नज़र के बाद दूसरी नज़र खुद ब खुद उस पर जा रुकती थी। फिर उसे अपनी पुरखलूस गुफ्तगू से दिलों को जीतने का फ़न आता था। ये दोनों ही ऐसी खसूसियात हैं जो यकजा हो जाएं तो बड़े बड़े ज़ेर हो जाते हैं। मोमिना तो फिर भी कम उम्र सी बच्ची थी जिसे खलूस मुतासिर करता था, और वो तो थी भी भला की हुसन परस्त। चुनाचे गांव आने के चंद रोज़ बाद ही उसकी गुलबानो से अच्छी खासी गाड़ी चलने लगी। गो के गुलबानो से मुतल्लिक कभी उसने अच्छी राय नहीं सुनी। दादी तो खैर खुल्लम खुल्ला उसकी मुखालफत करती थी, जबकि समन वो वाहिद लड़की थी जो अमूमन गुलबानो के जिक्र पर चुप साध लेती थी, मगर उसके एक एक अंदाज से गुलबानो के लिए नापसंदीदगी का इजहार होता था। दादी ने हमेशा उसे गुलबानो से मुतनफ़र करने की कोशिश की, मगर उसने भी अपने दिल में तनफ़र महसूस नहीं किया। ऐसा होता भी क्यों, जबकि उसने कभी गुलबानो के खलूस व मोहब्बत में खोट महसूस नहीं की। पहली बार वो तब ठिठकी जब नासिर ने कहा, तुम्हारा दिमाग भी ख़राब है और तुम्हारी उस बाजी जी का भी। मैंने तुम्हें बच्ची समझकर ज़रा बात क्या कर ली, तुमने उल्टे सीधे ख्वाब भी देखना शुरू कर दिए। उसने किताब मेज़ पर पटकते हुए कहा था। उसके अंदाज में हद दर्जा तहकीर थी। मोमिना का दिमाग भग से उड़ गया। किसी खुशफहमी में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं, किसी की बदकिस्मती होगी जो वो तुम्हारे मुतल्लिक ख्वाब देखे। मुझे लगता है तुमने कभी अपनी शक्ल नहीं देखी आईने में। वो जो बोलना शुरू हुई तो फिर ये नहीं देखा कि नासिर का मुँह कैसे मारे हैरत के खुलता ही जा रहा है। दरअसल वो जज्बाती बहुत थी। अपनी तरफ से उसे वार्न करने की कोशिश में जाने क्या उल्टा सीधा बोल गई। नासिर ने भी अपनी मर्ज़ी से मतलब अखज़ किया और खूब खरी खरी सुनाई। मैंने कुछ भी अपनी तरफ से नहीं सोचा, बल्कि अगर गुलबानो बाजी जी मुझे ना कहती तो मैं तो तुम्हारे मुतालिक इतना सोचना भी पसंद ना करती। अब तुम बदतमीज़ी कर रही हो। आखिर क्या कमी है मुझ में? हैंडसम हूँ कि कोई भी हसीन लड़की मुझ पर फ़िदा हो सकती है। अलबत्ता तुम्हारी बात दूसरी है। वो गुस्से में उसे चिढ़ाना नहीं भूला था। और एक बात मैं तुम्हें बता दूं, अपनी भलाई चाहती हो तो जितनी जल्दी हो सके अपनी उस बाजी जी से किनारा कशी इख्तियार कर लो। वो खुद तो जो है सो है, उल्टी सीधी पट्टियाँ पढ़ाकर अब तुम्हारा दिमाग ख़राब करेगी। मुझे तो लगता है तुम्हारा दिमाग ख़राब है। बाजी जी मुझे क्यों पट्टियाँ पढ़ाएंगी? वो जलकर बोली। क्योंकि जो खुद बर्बाद हो वो दूसरे को आबाद होता देख ही नहीं सकता। तुम्हारी बाजी जी का भी यही मसला है। तुम बाजी जी के बारे में बकवास करना बंद करो। उसका चेहरा सुर्ख हो गया था। मैं बकवास नहीं कर रहा, बल्कि यही सच है कि तुम्हारी बाजी जी तुम्हें बेवकूफ़ बना रही है। सारी ज़िंदगी जो खुद कमाया है अब उसी के लिए तुम्हारा खाता खोल रही है। नासिर ने संजीदगी और तहम्मुल से कहा था। अगर ऐसी ही बात है तो तुम खुद क्यों उनसे मिलते हो? इतनी ही बुरी हैं तो उनसे बात क्यों करते हो? उसने साबका अंदाज में कहा था। आराइयों का खून हो और खुश मिजाजी और मिलनसारी आराइयों के खून का लाजमी जुज़ू होती है। दिल में चाहे कितनी ही नापसंदीदगी क्यों ना हो,
मुंह फेर कर गुजर जाने का रिवाज नहीं है हमारे यहाँ। लेकिन किसी से हंसकर और तमीज़ से 2 घड़ी बात कर लेने का मकसद ये भी नहीं कि उसे उस्ताद बनाकर सर पर ही बिठा लिया जाए और उसके हर सही गलत को हर्फ आखिर माना जाए, जैसा कि तुम कर रही हो। हाँ, मोमिना ने मुंह फेर लिया और किताबें समेटने लगी। खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, बल्कि खिसियाना बिल्ला। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। उसे नासिर की किसी बात पर यकीन नहीं था। देखो, मुझे गालियाँ मत दो, मैं जो भी कह रहा हूँ उसमें तुम्हारा ही भला है। उस चालाक को मासी से जितनी जल्दी पीछे छुड़वा लो उतना ही बेहतर है, नासिर ने फिर कहा। तुम कहाँ से आ गए मेरा भला सोचने वाले? वो फाड़ खाने को दौड़ी। हित्तक के भरपूर एहसास ने उसे बुरी तरह मुश्तइल कर दिया था। और ख़बरदार, जो दोबारा बाजी जी के मुतालिक एक भी गलत लफ्ज़ कहा तो। सुनो, मुझे तुम्हारी बाजी जी से कोई ख़ास दुश्मनी है और न तुमसे कोई दोस्ती। मैं तो सिर्फ इतना चाहता हूँ, एक बुरी लड़की की सोबत में रहकर रास्ते से ना भटको। इस हमदर्दी की वजह? उसने तीखी नज़रों से उसे देखा। महज इंसानियत, नासिर ने लापरवाही से कहा। मुझे आदत है लोगों की मदद करने की। मोमिना पर पानी पड़ा था। वो चंद लम्हे लब कुचलती रही, फिर जैसे झंझला कर बोली, तुम इतने यकीन से कैसे कह सकते हो कि बाजी जी मुझे मिसगाइड कर रही हैं, बहका रही हैं? उसकी असलियत तो इसी बात से ज़ाहिर हो जाती है जो उसने तुमसे मेरे बारे में गलत बयानी की, यही कि मैं तुमसे। वो बुरी तरह हिचकिचा रहा था। तौबा तौबा अस्तगफार, अब्बा जी को पता चल गया तो उन्होंने आज ही मेरी खाल निकलवा देनी है। वैसे तुम अपनी बाजी जी से पूछना ज़रूर कि उसने झूठ क्यों बोला। अव्वल तो मेरे दिल में ऐसा कोई ख्याल नहीं, और खुदा ना खास्ता अगर होता भी तो मैं उसे ही जाकर क्यों बताता, जिसकी अहमियत मेरे नज़दीक गांव की एक बदनाम औरत से ज़्यादा कुछ भी नहीं। ज़माना ही ख़राब है, मासूमियत की तो दुनिया में कदर रही नहीं। अगर आपको ज़माने के कदम से कदम मिलाना है तो ज़रूर थोड़ा मगरूर होना पड़ेगा। मैंने तो सोच लिया है आइंदा से उस औरत को सलाम भी नहीं करना। वो चला गया। मोमिना उलझ गई, एक ऐसी उलझन में जो सुलझती ही ना थी। वो किससे कहती? कोई उसका हमराज भी तो ना था। ये नहीं कि उसे नासिर से कोई मोहब्बत हो गई थी, बस एहसासात में हल्की सी हलचल मची थी। नौ उम्री के नौखैज़ जज्बात मुंतशिर हुए थे, और वो तस्लीम करती या नहीं, मगर सच्चाई यही थी कि यह इंतशार बड़ा भला महसूस हुआ था। एक मीठी सी कसक चुपके चुपके दिल में जन्म लेती थी। किसी की निगाह इल्तफात का एहसास अपने होने का यकीन दिला रहा था। वो खुद ब खुद हवाओं में उड़ने लगी। एक एहसास तफाखर उसके जहन पर छाने लगा था। मगर फिर क्या हुआ? नासिर के चंद जुमलों ने ना सिर्फ उसे मुंह के बल गिरा दिया, बल्कि एक अच्छे दोस्त को भी उसने खुद से दूर होते महसूस किया था। सच क्या है और झूठ क्या? जो नासिर ने कहा वो सही है, या उसे गुलबानों की बात पर यकीन कर लेना चाहिए? गर्म कमरे में पलंग पर लेटी वो उसी नहज पर सोचे चली गई। चक्की की आवाज़ हथौड़े की तरह उसके दिमाग पर बरस रही थी, और शाम के रंगों ने आसमान पर बिखरना शुरू कर दिया था। अगले रोज़ ही सुबह दादी की गांव वापसी थी। फाइनेंस की मिस सोफिया को अंदर भिजवाइए। जहांगीर लाचारी रिसीवर रखकर उसकी तरफ मतवज्जा हुए, जिसके चेहरे पर कन्फ्यूजन की हल्की सी झलक देखी जा सकती थी। जरी ने बताया था ये जॉब आपका पहला एक्सपीरियंस है। ये सवाल तो नहीं था, ना ही इतला। जाहिर है गुफ्तगू का आगाज़ किया जा रहा था, और सच तो ये है कि सानिया को इस घबराहट के माहौल में बड़ा आसरा मिला। जॉब का पहला एक्सपीरियंस नहीं है सर, ऑफिस जॉब का पहला एक्सपीरियंस है। इससे पहले मैं मुख्तलिफ अकेडमीज़ में पढ़ाती रही हूँ, उसने सादगी से जवाब दिया। खैर, आपकी टीचिंग एबिलिटीज़ पर तो हमें कोई शक नहीं है, उन्होंने बड़ी भरपूर मुस्कुराहट के साथ कहा। लेकिन देखना यह है कि जो ड्यूटी हम आपको सौंपेंगे उसे आप कितने अच्छे तरीके से निभाती हैं। जाहिर है कि शुरू में थोड़ी मुश्किल तो होगी, मगर हर मुश्किल बहरहाल आसान हो जाती है। इट्स टोटल अप टू यू कि आप काम कितनी जल्दी सीखती हैं। उनके दोस्ताना अंदाज में बेहद तकबीयत का एहसास था। पता नहीं जरी की वजह से या ये नरमी उनकी मिजाज का हिस्सा थी। बहरहाल सानिया की घबराहट खुद ब खुद ज़ायल होने लगी, मगर इससे कबल के वो कुछ कहती मेज़ पर रखे मुख्तलिफ टेलीफोन्स में से कोई एक बड़ी मधुर सी धुन बजाने लगा। उसी वक्त पीएन भी ट्रे लिए अंदर दाखिल हुआ। जहांगीर लाशारी ने उसे हाथ के इशारे से सानिया को सर्व करने का कहा और रिसीवर कान से लगा लिया। पीएन ने सानिया के सामने नफीस से ग्लास में सॉफ्ट ड्रिंक रखा और भाप उड़ाता कप जहांगीर लाशारी के सामने। सानिया का तो जैसे मुद्दतों से हल्क खुश्क हो रहा था। बेसाख्ता ग्लास की तरफ हाथ बढ़ाया, फिर झींप कर हाथ खींच लिया और तजदीदा नज़रों से जहांगीर लाशारी की जानिब देखा। वो पूरे इन हमाक से मसरूफ़ गुफ्तगू थे और बिल्कुल भी उसकी जानिब मतवज्जा ना थे। सानिया ने जल्दी से 2 घूंटों से हलक तर किया और चुपके चुपके ऑफिस का जायज़ा लेने लगी। अल्लाह अल्लाह, क्या शानदार ऑफिस है, जैसे किसी ड्रामे का शानदार सेट। उसकी नज़रें कदम कदम पर ठिठक रही थी। तभी अकब में मौजूद दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर किसी ने अंदर आने की इजाज़त मांगी। सानिया अपनी सारी तवज्जो समेट कर अलर्ट होकर बैठ गई। जहांगीर लाशारी ने सर को खफीफ सा हिलाकर इजाज़त दी।
साथ आने वाली लड़की को हाथ के इशारे से कुर्सी पर बैठने का कहा। हेलो। सानिया ने देखा वो अल्ट्रा मॉडर्न सी लड़की बेहद स्टाइलिश लिबास सेबतन किए हुए थी, जिसकी मुस्कुराहट से खुश इखलाकी चांद की किरणों की मानिंद फूट रही थी। सानिया ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसका हेलो कबूल किया। जहांगीर लाचारी रिसीवर रखकर फिर मतवज्जा हुए। मिस सोफिया, ये सानिया चौधरी हैं। 1 महीना ये आपकी सुपरविजन में रहेंगे और इस दौरान आपको इन्हें ट्रेन करना है। हम नहीं चाहते आपके जाने के बाद हमें एक अच्छे वर्कर की कमी महसूस हो। जहांगीर लाचारी संजीदगी से मुस्कुरा रहे थे। यह तो पॉसिबल नहीं है सर। सोफिया की बदजस्तगी ने उनकी मुस्कुराहट को हंसी में तब्दील किया था। अलबत्ता मैं पूरी कोशिश करूंगी कि अपनी ड्यूटीज़ मिस सानिया को हैंड ओवर करते हुए अच्छी तरह से गाइड कर दूं। उसने सानिया की तरफ खैर सगाली मुस्कुराहट उछाली। दैट्स गुड। मिस सानिया, आप इनके साथ चली जाइए। ये आपको आपका काम समझा देंगी। मिस सोफिया की मौजूदगी में आपको कोई मसला तो नहीं होगा, लेकिन अगर कोई परेशानी हो तो आप वो बेसाख्ता रुके। उन्हें याद आया शाहनवाज छुट्टी पर है। आप बिला झिझक मेरे पास आ सकती हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे ऑफिस में बहुत अच्छा इजाफा साबित होंगी। इंशाअल्लाह, उसने ज़ुबान से ही नहीं बल्कि सदके दिल से कहा। थैंक यू। उसने शुक्रिया अदा किया और नशीस्त से उठ खड़ी हुई थी और सोफिया के हमरा बाहर आ गई। तुम्हारे ऑफिस ज्वाइन करने से किसी को खुशी हुई हो या नहीं, अलबत्ता मैं बहुत खुश हूँ। कमरे से बाहर निकलकर चंद कदम चलते ही सोफिया ने खुश दिली से कहा। सानिया ने नासमझी से उसे देखा। उस बिल्कुल अनजान लड़की की इतनी खुशी उसकी समझ से बालातर थी। इस पूरे महीने के दौरान मैं तुम्हें तुम्हारा काम सिखाऊंगी। मेरी सीट तुम संभालोगी। उसके बाद मैं आज़ाद हो जाऊंगी, यानी ये ऑफिस छोड़ दूंगी। वो खनकते हुए लहजे में कहती सानिया की उलझन बढ़ा गई थी। आज़ाद मतलब? उसने ज़ेरे लब कहा। जवाबन सोफिया खिलखिलाकर हंस दी। अपनी एक्साइटमेंट में मैं पता नहीं क्या बोल रही हूँ, उसने पेशानी पर हाथ मारकर कहा। दरअसल मैं 2 माह पहले रेजिग्नेशन दे चुकी हूँ। दीगर फर्म्स की तरह बख्त इंटरप्राइजेज़ के भी कुछ रूल्स हैं, जिसमें से एक ये है कि न्यू अपॉइंटमेंट हो जाने से कबल एम्प्लॉई अपनी सीट नहीं छोड़ सकता। अब तुम आ गई हो तो मुझे जल्द से जल्द इस मुसीबत से छुटकारा मिलेगा। वैसे मुसीबत तो मैं मुहावरतन कह रही हूँ, तुम इस लफ्ज़ को संजीदगी से मत लेना। हमारे ऑफिस का माहौल बहुत अच्छा है, बहुत कोऑपरेटिव और फ्रेंडली स्टाफ है। असल बात यह है कि हमारे बॉस बहुत अच्छे हैं। तुमने अभी देख ही लिया है उनकी नेचर कितनी अच्छी है। अच्छा बॉस वही होता है जो एम्प्लॉयज़ को सहूलियात देता है और उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखता हो। सर लाचारी ये सब करते हैं। जवाबन यहाँ का स्टाफ अपनी बेहतरीन सलाहियतों का मुजाहरा करता है और सर को ढेरों दुआएं देता है। मैं तो कहती हूँ स्टाफ की जांफिशानी से काम करने की आदत और दुआओं का ही नतीजा है कि सर का कारोबार मुसलसल तरक्की कर रहा है माशाल्लाह। लेकिन ज़िंदगी के कुछ पहलू ऐसे होते हैं जहाँ दुआएं भी काम नहीं आती। मादी दौलत ही तो खुशकिस्मती की निशानी नहीं हुआ करती, कुछ और चीज़ें भी खुशकिस्मती के पैमानों का काम करती हैं। खैर छोड़ो, तुम्हें इन बातों से क्या दिलचस्पी हो सकती है। सोफिया को अचानक मौजू से हट जाने का एहसास हुआ था। यहाँ बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस नहीं है, बस वक्त की पाबंदी का ज़रूर ख्याल रखना। वक्त की पाबंदी को शाहनवाज सर की कमज़ोरी समझ लो। 1 मिनट काम आगे पीछे होना भी आपको अताब का निशाना बना सकता है। वो अब भी खिलखिलाई। शाहनवाज सर सेकंड बॉस समझ लो, फाइनेंस डिपार्टमेंट के हेड हैं। इतने स्ट्रिक्ट नहीं लेकिन असूलों के पक्के हैं। सो यू हैव टू बी केयरफुल, क्योंकि सबसे ज़्यादा तुम्हारा हिसाब का उनसे पड़ा करेगा, बशर्ते कि वो ऑफिस आते रहे तो। 3 दिन से सर ऑफिस नहीं आ रहे तो सारे स्टाफ में ये बात गर्दिश कर रही है कि अब वो नहीं आया करेंगे। शायद उनका सर लाचारी से कोई इख्तलाफ हो गया है और इस बात में कितनी सदाकत है इसका इल्म सर की आमद से हो सकता है या नए हेड के आने से हो सकता है। और नया हेड ऑफ डिपार्टमेंट कौन होगा और कैसा होगा, इस बारे में मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकती। लेकिन मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ जितना भी अरसा तुम यहाँ काम करोगी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस गेन करोगी। मैं खुद 4 साल से यहाँ काम कर रही हूँ। इससे पहले 2 और बिज़नेस ग्रुप्स के साथ काम किया, लेकिन मेरी प्रोफेशनल लाइफ का बेहतरीन दौर यही 4 साल है। अगर आप यहाँ इतनी मुतमईन और खुश हैं तो जॉब क्यों छोड़ रही हैं? सानिया ने पूछा। इसकी 2 वजूहात हैं। वो आदतन लंबी बात करती थी, मगर इस वक्त छोटे से जुमले के बाद तवक्कुफ़ किया, खुल के मुस्कुराई और बोली, एक वजह तो यह है कि मेरी शादी हो रही है और मेरे मंगेतर को ये बात पसंद नहीं है कि मैं जॉब करूं। और दूसरी वजह, उसने एकदम से ज़ुबान दांतों तले दबा ली। सोफिया की मुलाजमत तर्क करने की असल वजह हनान का गैर मुहज़्ज़िबाना रवैया था। जिस रोज़ उसने ऑफिस में आकर शाहनवाज के रूम में तोड़ फोड़ मचाई और जाहिलाना रवैये का मुजाहरा किया, उसके चंद रोज़ बाद ही उसने इस्तीफ़ा दे दिया था। वो बुरी तरह हरासा हो गई थी। उसे यकीन था सल्ला शारी का बेटा उस रोज़ नशे में था। इस हालत में वो किसी को भी नुकसान पहुंचा सकता था। फिर उसके बात करने का अंदाज़ इतना फजूल था कि सोफिया की खुददारी बुरी तरह ठेस का शिकार हुई।
اب جذباتیت تھی یا کچھ بھی، مگر اس نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ پھر اس کی کوئی مالی مجبوری تو تھی نہیں کہ وہ یہ بے عزتی کا رویہ برداشت کرتی۔ اسے سر لاشاری کی قسمت پر بھی افسوس ہوا تھا۔ اتنا کامیاب انسان اور اولاد، اب اس بیچاری کو پہلے ہی دن اس خوبصورت مگر جاہل آدمی کے بارے میں بتا کر کیا ڈرانا، اور پھر کیا پتہ دوبارہ ایسی نوبت آئے ہی نہیں۔ اس نے چند لمحے سوچا اور بولی، دوسری وجہ بھی یہی ہے کہ میری شادی ہو رہی ہے اور شادی کے بعد سیالکوٹ چلی جاؤں گی۔ بالفرض جاب جاری رکھنا بھی ہوتی تو روزانہ لاہور آنا ممکن نہیں ہوتا۔ ساری باتیں یہاں ہوں گی کیا؟ چلو آؤ میں تمہیں تمہارا آفس دکھاتی ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولی۔ ثانیہ خاموشی سے اس کے ساتھ قدم ملاتی رہی۔ اپنے پروفیشنل کیریئر کے آغاز میں جو چیز مجھے سب سے زیادہ مشکل لگی وہ رپورٹ رائٹنگ تھی۔ صوفیہ نے ہاتھ میں موجود فائل کے صفحات پلٹتے ہوئے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ اتنی غلطیاں ہو جاتی تھی مجھ سے کہ بس کیا بتاؤں۔ سچ کہوں تو کئی مرتبہ بڑی زوردار ڈانٹ کھا چکی ہوں۔ اس نے ہنستے ہوئے اپنا کارنامہ بتایا۔ تمہاری رپورٹ میں اگرچہ کچھ غلطیاں ضرور ہیں، لیکن پہلی بار کے حساب سے تم نے بہت اچھی رپورٹ تیار کی ہے۔ ثانیہ کو بے پایہ مسرت اور توانائی کا احساس اپنے اندر اترتا محسوس ہوا تھا۔ صوفیہ نے غالباً اسے آزمانے کے لیے چند ہدایات دے کر ٹیکسٹائل مل کے اعداد و شمار سے متعلق رپورٹ تیار کرنے کے لیے کہا تھا۔ کمپیوٹر میں سیوڈ ڈیٹا کو ایک پچھلی رپورٹ کی مدد سے نئے سروے کے اعداد و شمار سے ٹیلی کرتے ہوئے پرسنٹیج کے مطابق رپورٹ تیار کرنا تھی۔ ثانیہ نے بڑی محنت سے 4 صفحات پر مشتمل رپورٹ تیار کی تھی اور اب تعریف سن کر مسرور ہونا بالکل بجا تھا۔ ویسے مجھے اندازہ تھا کہ تم رپورٹ اچھی ہی تیار کرو گی۔ صوفیہ نے اپنی مخصوص چاند کی کرنوں سے مسکراہٹ اچھال کر اسے چونکایا۔ تم کتنی باصلاحیت ہو اس کا اندازہ تو خیر تبھی ہو گیا تھا جب پتہ چلا کہ تم کو سر لاشاری نے اپائنٹ کیا ہے، مگر اتنی باصلاحیت ہو، اتنی جلدی پوائنٹس پک کرو گی یہ نہیں پتہ تھا۔ اب تعریف کچھ زیادہ ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے پر بالکل چھینپی ہوئی سی مسکراہٹ آ گئی۔ پوت کے پاؤں پالنے میں نظر آنا غالباً اسی کو کہتے ہیں۔ وہ سامنے والی الماری کی طرف چلی گئی۔ صوفیہ میری تعریف کچھ زیادہ نہیں ہو گئی؟ اس نے سادگی سے کہا۔ ہیں؟ صوفیہ نے پلٹ کر اسے دیکھا اور حسب عادت زور سے ہنس دی۔ کمال ہے یار، تم اتنی تعریف سن کر گھبرا گئی؟ میں تو تعریف حق کی طرح وصولتی ہوں، بلکہ باقاعدہ فرمائش کر کر کے اپنی تعریفیں سنتی ہوں۔ تمہیں پتہ ہے سر لاشاری بہت جوہر شناس ہیں۔ جس شخص کو وہ سلیکٹ کریں اس کی صلاحیتوں کو پہلے دن ہی ہمارے آفس میں تسلیم کر لیا جاتا ہے، اور ایسا کبھی نہیں ہوا کہ وہ شخص امیدوں پر پورا نہ اترے۔ تمہارے اندر جو اسپارکٹ ہے اسے دیکھتے ہوئے ہی سر نے تمہیں سلیکٹ کیا ہوگا، وہ کہہ رہی تھی۔ ثانیہ دل ہی دل میں ہنس رہی تھی۔ صوفیہ اپنے باز کی جوہر شناسی کے متعلق زمین آسمان کے کلابے ملا رہی تھی، اور اس بات سے قطعی لا علم کہ اسے اس کی نظر نہ آنے والی صلاحیتوں سے متاثر ہو کر نہیں، بلکہ اپنی بہن کی سفارش پر سلیکٹ کیا گیا ہے۔ ہاں میں بہت باصلاحیت ہوں، تبھی پہلی بار جب میں اس آفس میں انٹرویو دینے آئی تو نہ صرف مجھے رد کر دیا گیا بلکہ بے عزت بھی کیا گیا۔ ثانیہ نے سادگی سے کہا، مگر دل گرفتگی اس کی مسکراہٹ سے بھی ظاہر تھی۔ تم بھولی نہیں اب تک؟ صوفیہ مسکرائی۔ چند روز پہلے کی ہی تو بات تھی، اتنی جلدی کیسے بھول جاتی؟ او یار، اتنی معمولی بات کو دل سے لگا کر بیٹھو گی تو زندگی گزارنا مشکل ہو جائے گا۔ ملازمت تلاش کرنے نکلو تو ایسے کئی ناگوار واقعات کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ پھر ہر ایک کے پاس جوہر شناس نظر بھی تو نہیں ہوتی، نہ ہر شخص صحیح وقت پر درست فیصلے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ میرا مشاہدہ تو یہی کہتا ہے کہ ایسے لوگ پھر ساری زندگی ہی پچھتاوے کا شکار رہتے ہیں۔ میں کافی عرصہ سے یہاں کام کر رہی ہوں، میں نے کبھی شاہ نواز سر کو اتنا آؤٹ آف کنٹرول نہیں دیکھا کہ وہ کسی کی بے عزتی کر ڈالیں۔ ہو سکتا ہے کوئی ذاتی الجھن ہو۔ خیر چھوڑو، ہم بھی کس بحث میں الجھ رہے ہیں۔ اب تو تم وقت انٹرپرائزز کی امپلائی ہو اور اب کوئی تمہیں ہرٹ نہیں کرے گا۔ لنچ آور شروع ہونے میں 20 منٹ ہیں، چلو آؤ تمہیں باقی اسٹاف ممبر سے بھی ملواتی ہوں۔ صوفیہ کو ایک ہی سانس میں 3-4 باتیں کرنے کی عادت تھی، اب بھی یہی ہوا۔ ثانیہ خاموشی سے اس کے ساتھ ہو لی۔ اتنے دن کے بعد آپ آئی ہیں، بس اب میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی۔ مومنہ نے دادی کی گود میں سر رکھتے ہوئے استحقاق سے کہا۔ دادی مسکراتے ہوئے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگیں۔ جانا تو پڑے گا بیٹی، سچ کہوں تو میرا تو اپنا جی بھی تم لوگوں سے اداس ہو رہا تھا۔ وحید نے کہا 2 دن کے لیے گاؤں جا رہا ہوں کسی کام کے سلسلے میں۔ میں نے یہ 2 دن غنیمت سمجھے اور چلی آئی کہ جانے پھر کب موقع ملے۔ اللہ تمہاری چھوٹی چچی کے دن خیریت سے پورے کروائے تو میں بھی بہت سے دنوں کے لیے آؤں گی۔ مومنہ کو اس ساری بات کا مطلب بخوبی پتہ تھا، اس لیے خاموشی سے اپنی چوٹی کے بال انگلی پر لپیٹتی رہی۔ دن کا دوسرا پہر تھا، آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے اور خوب حبس تھا۔ دادی، یہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ کوئی انسان اچھا ہے یا برا، اور یہ کہ ہمیں اس سے تعلق رکھنا چاہیے یا نہیں؟ اس نے الجھے لہجے میں پوچھا۔ دادی نے بغور اس کی طرف دیکھا، پھر بولی، دیکھو بیٹی، اصل میں تو سبھی انسان اچھے ہوتے ہیں، ان کے اعمال انہیں برا بناتے ہیں۔ باقی بات رہی تعلق رکھنے کی تو
اس انسان سے تعلق دوستی رکھنی چاہیے جس پر دل راضی ہو۔ دادی نے اپنی سمجھ کے مطابق اس کے خیالات صاف کیے۔ دادی، میرا دل کہتا ہے کہ گل بانو اچھی ہیں اور مجھے ان سے دوستی رکھنا چاہیے، لیکن آپ نے ہمیشہ مخالفت کی، کیوں؟ وہ ایک دم منہ اٹھا کر ان کا چہرہ دیکھنے لگی، کچھ اس انداز میں جیسے جواب لیے بنا نہ ٹلے گی۔ تمہیں گل بانو کی اصلیت نہیں معلوم، اس لیے تمہارا دل راضی ہے۔ اچھی شکل ہی سب کچھ تھوڑا ہی ہوتی ہے، کوئی کرتوت بھی تو ڈھنگ کا ہو۔ تمہیں اس کی اصلیت پتہ ہو تو کبھی اس سے دوستی پر دل راضی نہ ہو۔ دادی کے لہجے میں نفرت اور جھنجھلاہٹ نمایاں تھی۔ اور مجھے اصلیت کون بتائے گا؟ مومنہ نے چڑھ کر کہا۔ ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ وہ بری ہیں، مگر ان کی برائی کیا ہے یہ کوئی نہیں بتاتا، نہ آپ، نہ سمن اور نہ… اس نے زبان دانتوں تلے دبائی۔ کوئی کیوں بتانے لگا، میں ہی بتاتی ہوں۔ حالانکہ تمہاری ماں کو بھی سب علم ہے، مگر جان بوجھ کر آنکھیں بند کیے بیٹھی ہے، تو کوئی کیا کرے؟ دادی کو امی کی برائی سے زیادہ دلچسپی تھی، تبھی آواز دبا کر کہا، مبادہ باورچی خانے میں کام کرتی بہو تک آواز پہنچ جائے۔ مومنہ کے لیے یہی بہت تھا کہ دادی اسے کچھ بتانے پر آمادہ ہے۔ وہ ہر خیال پس سے پشت ڈالتی ہماتن گوش ہو گئی۔ گل بانو کے باپ نے اس کی ماں سے دوسری شادی کی تھی۔ اللہ بخشے، سلطان کو گھومنے پھرنے کا بڑا شوق تھا۔ پورا سال کاروبار میں باپ کا ہاتھ بٹاتا اور ساتھ ساتھ پیسے جمع کرتا رہتا، اور گرمیوں کے کسی ایک مہینے میں پہاڑی علاقوں کی سیر پر نکل جاتا۔ کہا کرتا تھا، بیدی آپا، میرا دل چاہتا ہے پوری دنیا گھوموں۔ ایسا صابر و شاکر باادب بچہ تھا کہ کیا بتاؤں۔ مجال ہے جو کبھی پورے گاؤں میں سے کسی ایک بھی شخص سے اس کے خلاف کوئی بات سنی ہو، جس کے بھی منہ سے سنی تعریف ہی سنی۔ خوشحال گھرانہ، ماں باپ خوش، خوبصورت بیوی، صحت مند اولاد، ہر طرح سے خوش بخت مانا جاتا تھا۔ مگر بدقسمتی کبھی اطلاع دے کر تھوڑا ہی آتی ہے۔ ایک مرتبہ سلطان کی واپسی ہوئی تو شاید ماغ چل رہا تھا، گندم کی فصل کی کٹائی ہو رہی تھی۔ ان دنوں تمہارے دادا، اللہ انہیں جنت نصیب کرے، ہر صبح کو صاف کرتا شلوار پہن کر کھیتوں میں جاتے اور مزاروں کے سر پر بیٹھ کر اپنی نگرانی میں کام کروایا کرتے تھے۔ ایک صبح کھیتوں کی طرف جاتے ہوئے دیکھا، شہر کی سڑک پر سلطان چادر میں لپٹی کسی عورت کے ساتھ چلا آ رہا ہے۔ سچ کہوں تو سلطان اور تمہارے دادا میں بھائیوں سا پیار تھا۔ سلطان پورے مہینے بعد آیا تھا۔ یہ ملنے کے لیے آگے بڑھے تب پتہ چلا چادر میں لپٹی عورت سلطان کی دوسری بیوی تھی۔ بدبختی مار گلگت کے پہاڑوں میں بسنے والی کسی کافرن کو بیاہ لایا تھا۔ اس وقت یہ گاؤں بھی چھوٹا سا تھا، بمشکل 10-12 گھر ہوں گے جو یہاں آباد تھے۔ رات تک سلطان کے کارنامے کی اطلاع سب کو مل گئی۔ اس وقت اجمل کوئی 7-8 سال کا ہوگا۔ اس کی ماں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اخترآباد اپنے بھائی کے گھر چلی گئی۔ سلطان کو نئی نئی محبت چڑھی تھی، پرواہ نہ کی۔ اور سچ کہوں تو گل بانو کی ماں ناز بانو تھی بھی ایسی کہ جس کا جادو سر چڑھ کر بولے۔ ایسی حسین، یہ بڑی بڑی آنکھیں، چمکتی ہوئی رنگت، گھنگریالے بال کالے سیاہ گھٹنوں تک آتے تھے۔ یہ گل بانو اس کے آگے کچھ بھی نہیں۔ جب میں پہلی بار اس سے ملی تو سرخ رنگ کی پشواز پہنے بال کنگھی کر رہی تھی، آنکھوں میں سرما تھا اور سنگھار کی کوئی چیز نہ تھی، پھر بھی ایسا غضب ڈھا رہی تھی کہ میں بھی دنگ رہ گئی۔ سنا تو تھا کہ پہاڑوں میں خوبصورتی بہت ہوتی ہے، مگر خوبصورتی ایسی ہوتی ہے، یہ علم نہ تھا۔ بہرحال ناز بانو میں صرف خوبصورتی ہی نہ تھی، ناز و انداز بھی تھے۔ سلطان نے اسے مسلمان کر کے نکاح کیا تھا۔ اس نے اردو یہیں آ کر سیکھی۔ چند ہی دنوں میں اردو تو اردو پنجابی بھی ایسے فراٹے سے بولنے لگی تھی کہ کیا کہوں۔ کچھ ہی روز میں اس نے گاؤں میں ہر گھر میں آنا جانا شروع کر دیا۔ کون تھا جو اس کی خوش اخلاقی کا کلمہ نہ پڑتا ہو۔ 1 سال بعد گل بانو پیدا ہوئی، بالکل ماں کا سا نقشہ، ویسا ہی رنگ روپ، مگر بچی باپ کے لیے خوش بخت ثابت نہ ہوئی۔ اس کی پیدائش کے 10 دن بعد سلطان کی موٹر سائیکل ٹرک سے ٹکرا گئی اور وہ عین موقع پر اللہ سے جا ملا۔ تقریباً 1 مہینہ پہلے وہ اپنی پہلی بیوی یعنی اجمل کی ماں کو بھی منا کر واپس لے آیا تھا۔ ہو سکتا ہے اپنے پیچھے آتی موت کی اطلاع مل گئی ہو۔ بہرحال اب ایک ہی گھر میں دونوں عورتیں صبر شکر کر کے رہنے لگی، لیکن صبر صرف اجمل کی ماں نے کیا تھا۔ ناز بانو کی اصلیت تو اس کے بعد ہی کھلنا شروع ہوئی۔ گاؤں کے ہر گھر میں پہلے ہی اس کا آنا جانا تھا۔ شوہر کی موت کے بعد اسے آزادی مل گئی۔ گاؤں کا ہر مرد اس کا بھائی تھا۔ اسی بھائی بہن کی گردان میں وہ ہر طرح کا فائدہ حاصل کرتی، اور وہ بھی ڈھکے چھپے طریقے سے نہیں بلکہ کھلم کھلا۔ اللہ جھوٹ نہ بلوائے تو گاؤں کا کون سا ایسا مرد تھا جس کے ساتھ ناز بانو کا معاشقہ نہ چلا ہو۔ گل بانو کی تربیت بھی اسی نے کی تھی، اور وہ بھی تنہا۔ یہ کیسے ممکن ہے جس کی ماں شیر ہو وہ سوا شیر نہ نکلے؟ سب کا خیال تھا گل بانو اپنی ماں سے بھی 4 ہاتھ آگے ہوگی، مگر جوں جوں گل بانو بڑی ہوتی گئی، سچ کہوں تو سب کی امیدوں پر پانی پھرتا گیا۔ کیا مطلب؟ مومنہ بری طرح چونکی۔ مطلب یہ کہ گل ناز جتنی بے لگام اور چھچھوری تھی، گل بانو اتنی ہی سلجھے ہوئے مزاج کی ثابت ہوئی۔ نہ ماں کی طرح سارا دن مٹر گشت کرتی، نہ ہی یہاں وہاں دوستیاں گاٹتی۔
اب کوئی کچھ بھی کہے، تربیت بہرحال اہم ہوتی ہے، لیکن کچھ اثر تو خون کا بھی ہوتا ہی ہے۔ دادی نے گہری سانس بھر کر کہا۔ بھائی احمد نے تو اسے بیٹی بنا رکھا تھا، سارا دن خدیجہ کی رسوئی میں گھسی رہا کرتی تھی۔ بھائی احمد؟ مومنہ ایک دفعہ پھر چونکی اور ذہن پر زور دیتے ہوئے بولی، سمن کے ابا کی بات کر رہی ہیں؟ اور نہیں تو کیا، تایا کرتے تو تمہاری زبان نہیں سوکھتی اور اصل نام ہی بھول گئی۔ دادی کو یوں بیچ میں ٹوکا جانا بڑا ناگوار گزرا تھا۔ سلطان اور بھائی احمد میں بڑی دوستی ہوا کرتی تھی، بلکہ جہاں تک مجھے یاد ہے دونوں دور پرے کی رشتہ داری میں پھوپھی زاد بھائی تھے۔ دادی نے حافظے پر زور دیتے ہوئے کہا۔ دور پرے کی رشتہ داری کی اہمیت نہ سہی، دوستی تو بھلا دینے کی چیز نہیں ہے۔ حیرت ہے سمن نے کبھی مجھ سے ذکر ہی نہیں کیا، اس نے الجھن آمیز لہجے میں کہا۔ کوئی قابل فخر حوالہ ہو تو انسان یاد بھی رکھے۔ سمن تو اس وقت بہت چھوٹی ہوگی، ہو سکتا ہے اسے تو یاد بھی نہ ہو۔ دادی نے ایک بار پھر ذہن پر زور ڈالتے ہوئے کہا۔ اور ویسے بھی ہر کوئی تمہاری اور تمہاری ماں کی طرح عقل سے پیدل تو ہوتا نہیں کہ نہ صرف زمانے بھر کی بدنام لڑکی سے رابطہ رکھے بلکہ بڑے فخریہ انداز میں بتاتا بھی پھرے۔ تھوڑی عقل تو ہر ایک میں ہوتی ہے بیٹی۔ اچھا پھر؟ مومنہ کی جان وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ ہاں تو میں کیا کہہ رہی تھی؟ اماں غضب ہو گیا، تبھی پچھلے کمرے سے اسما ہاپتی ہوئی باہر نکلی تھی۔ ہمیں ابھی اسی وقت پتوں کی جانا پڑے گا، خالہ فاطمہ کا ٹیلی فون سن کر آ رہی ہوں۔ شازیہ سیڑھیوں سے پھسل گئی، بہت چوٹیں آئی ہیں اسے، ہسپتال میں ہے۔ ہائے میرے اللہ! دادی وہیں دل تھام کر رہ گئی۔ حوصلہ کریں اماں، اسما نے جلدی سے آگے بڑھ کر سہارا دیا۔ کیسے پھسل گئی؟ ہائے میری بچی، کچھ بتایا نہیں فاطمہ نے؟ کچھ بھی پوچھنے کا وقت کہاں تھا اماں، میں تو اطلاع ملتے ہی ادھر دوڑی ہوں۔ چلیے آپ اٹھیے، ہمیں ابھی چلنا پڑے گا، تفصیل تو وہیں جا کر پتہ چلے گی۔ خود ان کے ہاتھ پیر پھول رہے تھے مگر کمال ضبط کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ ارے کوئی وحید کو تو اطلاع کر دو، دادی نے باقاعدہ آنسو بہانا شروع کر دیے تھے۔ وحید؟ اسما پل بھر کو سوچ میں مبتلا ہوئی، پھر مومنہ سے مخاطب ہوئی۔ منی جا کر سامنے سے ناصر کو بلا لاؤ، بلکہ یوں کرو اس سے کہو تمہارے ابو کو دکان سے بلا لائے، ان سے کہو جتنی جلدی ممکن ہو سکے گھر پہنچے۔ 1000 مرتبہ کہہ چکی ہوں ٹیلی فون ہی لگوا دے، مگر اب ذرا سی بات کے لیے پڑوسیوں کے گھر جا کر فون کرتا ہوا انسان اچھا لگتا ہے۔ وحید بھی جانے کن دھندوں میں لگا ہوگا۔ انہوں نے تشویش سے دیور کا نام لیا۔ کمال ہے اسما، یہ کوئی معمولی بات ہے؟ دادی کو اماں سے پرخاش تھی سو اس وقت بھی نہ بھولیں۔ مومنہ ساری ناراضی بھلا کر ناصر کو پیغام دینے دوڑی۔ صورتحال نازک تھی، ناصر نے بھی جتانا مناسب نہ سمجھا اور فوراً ہی دکان کی راہ لی۔ میرا جانا بھی ازحد ضروری ہے منی، تم چھوٹے بھائی کا خیال رکھنا، اسے دھوپ میں تو بالکل باہر نہ نکلنے دینا اور اپنے ابو کے کھانے پینے کا خاص خیال رکھنا۔ تمہیں پتہ ہی ہے کھانے کا وقت تھوڑا سا بھی آگے پیچھے ہو جائے تو بھڑک اٹھتے ہیں۔ اور سنو، اکیلے میں ڈر لگے تو گل بانو کو اپنے پاس بلا لینا یا خود اس کے پاس چلی جانا۔ میرا تو اپنا ذہن تم لوگوں میں لگا رہے گا، بس اللہ خیر کا دن دکھائے، نہ معلوم اب وہاں کتنے دن لگ جائیں۔ تم اپنی چچی کی صحت یابی کے لیے دعا کرتی رہنا۔ اسما دروازے تک تاکید کرتی رہیں اور محض 20 منٹ میں گھر خالی ہو گیا۔ وہی چچا، دادی اور امی پتوں کی سدھارے۔ ابو کچھ دیر رکے، پھر دکان کی راہ لی۔ وہ کچھ دیر تو بیٹھی چچی کی خیریت کی دعا مانگتی رہی، پھر جب تنہائی کا احساس شدید ہوا اور پتوں کی سرسراہٹوں سے بھی غضب کا اصرار ابھرنے لگا تو چھوٹے بھائی کے پاس جا بیٹھی۔ وہ ہوم ورک کر رہا تھا، یہ دیکھتی رہی۔ خود کو تو بھوک نہ تھی، اسے کھانا کھلایا، بے مقصد مکان کا طول و عرض ناپا۔ دوپہر ڈھلی، شام نے آسمان کے کناروں پر دستک دی۔ نوید نے بیٹ اٹھایا، مومنہ منتیں کرتی رہ گئی، تنہائی کے خوف کا رونا رویا، ابو سے شکایت لگانے کی دھمکی دی، اگلی پچھلی ساری فرمائشیں پوری کرنے کا وعدہ کیا، مگر وہ ایک ہی جست میں گھر سے باہر تھا۔ مومنہ نے تھک ہار کر بیرونی دروازہ مقفل کیا، کوئی پرانا ڈائجسٹ نکالا اور کمرے کے کونے میں دبک گئی۔ ڈائجسٹ کا تو صرف آسرا تھا، ورنہ ایسی خوفناک تنہائی میں کس بدبخت سے پڑھا جاتا تھا۔ باہر اندھیرا بڑھتا رہا، اندر اس کا خوف، پھر پتہ نہیں کیسے اسے بیٹھے بیٹھے اونگ آ گئی۔ تبھی دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ مومنہ ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی اور ہراساں نظروں سے دروازے کی جانب دیکھا تھا۔ گہری ہوتی تاریکی میں دستک کا یہ جارحانہ انداز بے حد خوفناک تھا، اسے اپنے جسم کے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے تھے۔ اس روز مہینے کی 25ویں اور ہفتہ تھا، رات 2:30 بجے حدید نے اپنے موبائل پر حنان کی کال ریسیو کی۔ سنا ہے الو رات کو سویا نہیں کرتے، پھر اتنی دیر سے کال ریسیو کرنے کی وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ رات کے اس پہر بھی وہ حشاش پشاش تھا۔ لاہور کے الوؤں کا تو پتہ نہیں، البتہ کراچی کے الو سو جاتے ہیں۔ حدید کی آواز میں نیند کا خمار اور تبسم کی جھلک تھی۔ حنان نے بے ساختہ کہا لگایا، چلو یہ تو کنفرم ہوا کہ لاہور اور کراچی کے الوؤں میں کچھ فرق تو ضرور ہوتا ہے، لیکن جہاں تک مجھے یاد ہے تم تو خود پکے لاہوری ہوا کرتے تھے۔ پھر آپ نے وہ نہیں سنا
जब आप रोम में हो तो डू एज रोमन्स डू, वो भी बर्जस्तगी से बोला। गोया रोमन्स की तकलीद की जा रही है। सुना है रोमन्स मछलियाँ पकड़ने के बहुत शौकीन होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, उसने फ़ौरन अस्बात में जवाब दिया। मैं तो खुद इस वक्त समंदर में फिशिंग स्टिक डालकर बैठा हुआ हूँ। हुक पर एक एनर्जी सेवर भी लटका दिया है। मुमकिन है मछलियाँ रोशनी की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होती हैं। हदीद भी उससे कम नहीं था, उसने फ़ौरन साबित किया। वेरी गुड, तुम्हें पता है मुझे तो खुद फिशिंग का बहुत शौक है। ऐसा करो, स्टिक को किसी पत्थर के सहारे लगा रहने दो और अपने लैंड क्रूज़र में एयरपोर्ट पहुंचो। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूं। मैं तुम्हें मछली के शिकार के 101 तरीके सिखाऊंगा, वो भी बिल्कुल मुफ्त। एनर्जी सेवर की तरफ मछलियाँ मतवज्जा हों या नहीं, मुझे यकीन है मेरी वजाहत की रोशनी की तरफ ज़रूर मतवज्जा होंगी। क्या मतलब, तुमने लड़कियों की बजाय अब मछलियों को भी ट्रैप करना शुरू कर दिया है? लाहौल वाला, यार किसी को तो बख्श दो। हनान की इतला पर तकरीबन हैरानी से उछलते हुए उसने जुमला मुकम्मल कर ही लिया। शट अप, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। हदीद ने ताज्जुब से मोबाइल को देखा। 3 से ज़रा पहले का वक्त था और इस वक्त हनान से किसी मजाक की तवक्का भी नहीं की जा सकती थी। उसने मोबाइल तकिए पर उछाला और फुर्ती से वाशरूम में घुस गया। चेंज करके बाहर आया तो मोबाइल पर हनान का मैसेज मौजूद था। मैं डिनर में फ्राइड मटन खाऊंगा। हदीद ने ज़रूरी चीज़ें जेब में रखी और गाड़ी की चाबी और मोबाइल हाथ में लिए कमरे से बाहर आ गया। अभी मुलाजिम को जगाकर फ्राइड मटन तैयार करवाना भी एक मसला था। गो कि गेती आरा ने ज़िंदगी से बहुत कुछ सीखा था, लेकिन अगर कुछ नहीं सीखा था तो वो सब्र करना था। चुनाचे नंबर डायल करके वो ज़ब्त की कड़ी मंजिल से गुजरी। एक बेल बजी, दूसरी बेल बजी, तीसरी बेल बजी और फिर चौथी भी। 4 पल 4 सदियों में गुजरे। दिल पर पैर रखते रखे जान को मसलते फिर उसने मजहर की आवाज़ सुनी। खबीस आवाज़, नींद से बोझल। कोई और वक्त होता तो यकीनन वो उस आवाज़ पर 1000 दिल से लानत भेजती, मगर उस वक्त एक पल को ऐसा लगा जैसे समंदर की वुसअतों में भटक जाने वाली कश्ती के मुसाफिर ने जजीरे का पता पा लिया हो। कहती मेरी जान, रात के इस पहर ऐसा प्लीजेंट सरप्राइज़। शरीमती जी, कुछ तो सामने वाले की बर्दाश्त का ख्याल करते हैं। उसकी आवाज़ में नींद का खुमार था और वही ख़ास तासुर जो उसे पूरी जान से हिलाकर रख देता था। मुझे यकीन नहीं आ रहा, केती आरा ने हमें याद किया। अब कुछ तो बोलो मेरी जान, पता तो चले बेदार हो चुका हूँ या अभी तक ख्वाब की कैफियत है। मजहर, उसे लगा उसके लबों से सिसकी निकली है। वल्लाह, आज से कबल कभी अपना नाम इतना अच्छा नहीं लगा। वो जैसे झूमते हुए गेती के ज़ब्त को आजमाने लगा। मुझे तुमसे मिलना है मजहर, तुम कहाँ हो? उसने अपनी नागवारी को बालाए ताक रखते हुए तेज़ी से कहा। नज़रें झुकाकर देख लो, तुम्हारे दिल में हूँ। मुझे घटिया फिल्मों के घटिया और वाहियात डायलॉग नहीं सुनने। वो भड़की और पछताई। कम अज़ कम इस वक्त उसे मज़हर से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। घटिया फिल्मों के घटिया और वाहियात डायलॉग्स, उसने जैसे मज़ा लेते हुए दोहराया। कभी इन्हीं डायलॉग्स का तुम दम भरती थी, इतनी जल्दी कैसे भूल सकती हो? इन्हीं घटिया और वाहियात डायलॉग्स पर तुमने खुद को निछावर किया था। बस इतनी सी है तुम्हारी औकात। मुझे मेरी औकात याद मत दिलाओ। उसने खुद को गालियाँ बकने से बमुश्किल रोका था। अपनी औकात पहचानो घटिया आदमी, उसने दिल में कहा। मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ मज़हर, अभी इसी वक्त। उसने अपनी आवाज़ में हत्तल मकदूर लजाजत पैदा की। क्यों? ताने जमा हो गए हैं या भूली बिसरी मोहब्बत जोश में आ रही है? जो भी समझो, मगर मुझे तुमसे मिलना है प्लीज़ मज़हर, ये बहुत ज़रूरी है। उसने उसका तंज नज़रअंदाज किया। ऐसी कौन सी क़यामत आ गई? अब मज़हर चौंका था। ये नागज़ीर भी था। जो उसकी शक्ल तक न देखने की रवादार थी, वो उससे मुलाकात का इसरार कर रही थी। तुम मिलोगे तो बताऊंगी, फ़ोन पर नहीं। बताओ, आ सकते हो गुलशन नगर? उसका इज़्तिराब उसकी गुफ्तगू से ज़ाहिर था। हाँ, मैं आ सकता हूँ 3-4 दिन में। 3-4 दिन नहीं मज़हर, प्लीज़। 3-4 दिन का इंतज़ार तो करना पड़ेगा गेती, क्योंकि मैं कराची में नहीं हूँ। मैंने तुम्हें बताया था किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में पंजाब आया हुआ हूँ और इतनी जल्दी मेरी वापसी मुमकिन भी नहीं हो सकती। तुम? उसके आंसू छलक गए और हलक में फंदा सा अटक गया। रो मत गेती, कम से कम मुझे ये तो बताओ कि हुआ क्या है? मज़हर ने हैरानी से कहा। मेरी किस्मत ही ख़राब है मज़हर, मेरी पूरी तकदीर स्याह है। गेती मेरी जान, मेरी ज़िंदगी, किसी भले आदमी के ज़ब्त को यूँ नहीं आजमाया करते। तुम्हें पता है तुम्हारे आंसू मुझे कितनी तकलीफ़ देते हैं। इससे अच्छी तो तुम गालियाँ देती ही लगती हो। तुम्हारे आंसू मेरे दिल पर असर कर रहे हैं। उड़कर पहुँच सकता तो पहुँच जाता। ज़ाती पर तो है नहीं मेरे पास। हवाई जहाज़ के परों पर ही गुजारा करना पड़ेगा। मंगल आने में पूरे 3 दिन बाकी हैं। मंगल की रात 2 बजे की फ़्लाइट से मैं कराची पहुँच जाऊँगा और 3 बजे तक गुलशन नगर में तुम्हारे पास। मेरा वादा है मेरी जान, बिलीव मी। बिलीव? उसके बेहद अपनाइयत और मोहब्बत के इजहार ने गेती को पतंगे लगा दिए। बिलीव? ये बिलीव ही तो ले डूबा है मुझे।
اس نے اشتعال آمیز افسردگی سے کہا۔ تم پر یقین کرنا تو میری زندگی کی فاش غلطی ہے مظہر۔ میں ساری زندگی بھی خود کو اس غلطی کے لیے معاف نہیں کر سکتی۔ کاش میں مر جاتی مگر تمہاری بات نہ مانتی۔ تم جیسے جانور کو کیا پتہ محبت کیا ہوتی ہے، جسے انسانیت کا مطلب بھی نہیں معلوم۔ بکواس بند کرو، مظہر نے سخت لہجے میں کہا۔ میری باتیں گھٹیا، واہیات ڈائیلاگز اور اپنے ان ایموشنل ڈائیلاگز کے بارے میں کیا خیال ہے؟ صرف یہی بکواس سنانے کے لیے فون کیا تھا؟ اس نے اکتا کر پوچھا۔ نہیں، میں تمہیں بتانا چاہتی تھی کہ میں تمہیں قتل کر دوں گی۔ اس کا لہجہ سنگین تھا۔ مظہر پر رتی بھر بھی اثر نہ ہوا۔ شوق سے اس نے سابقہ لہجے میں کہا، اب میں منگل کی بجائے بدھ کی صبح گلشن نگر آؤں گا، تم تلوار لے کر گیٹ پر کھڑی رہنا، اور جیسے ہی میں اندر داخل ہوں میرا سر قلم کر دینا، لیکن پلیز ابھی میری جان چھوڑ دو۔ کب سے ڈور بیل بج رہی ہے، میں پتہ نہیں کیوں تمہاری بکواس سننے کے لیے بیٹھا رہا۔ ایسا لگا جیسے اس نے دروازے کا ہینڈل گھمایا ہو۔ اور ہاں، آئندہ کبھی ایسا پاگل پن کا دورہ پڑے تو مجھے فون کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیواروں سے سر پھوڑنا ورنہ سمندر میں کود جانا۔ صبح تک زندہ بچ گئی تو دماغ ضرور درست ہو جائے گا۔ گڈ نائٹ۔ کال کٹ گئی۔ گیتی نے دم بخود ہو کر اپنے موبائل کو دیکھا۔ لامت ملامت کرنے اور کوسنے کا حق صرف اسے حاصل تھا۔ مظہر نے کیا بکواس کی تھی؟ حرامی۔ اس نے موبائل دور اچھال دیا جو صوفے سے ٹکرا کر کارپیٹ پر گر گیا۔ گیتی بیڈ پر گر کر گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ ایئرپورٹ پر فلائٹ کی آمد کے بعد کی مخصوص گہما گہمی تھی مگر اتنا رش بھی نہیں تھا کہ حنان کو تلاش کرنے میں دقت پیش آتی۔ حدید میرے دوست، وہ ایک پلر سے ٹیک لگائے سگریٹ پھونک رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی بازو پھیلا کر لپکا۔ ایسا والہانہ پن حدید کو شک گزرا وہ نشے میں ہے۔ اس پر مستزاد اس کا عجیب و غریب حلیہ، سیاہ رنگ کی میلی گھیسی ہوئی جینس اور جینس پر وہ اس سے بھی زیادہ میلی نارنجی رنگ کی شرٹ پہنے ہوئے تھا جس کے ایک جانب انگریزی اور دوسری طرف ہندی رسم الخط میں غالباً اوم لکھا ہوا تھا۔ بال پہلے بھی اس کے لمبے ہی تھے، اب تو بالکل ہی کندھوں کو چھونے لگے تھے۔ شیو لگتا تھا کئی دن سے نہیں کی۔ گلے میں رنگ برنگے بڑے بڑے موتیوں کی تسبیح نما مالائیں پہن رکھی تھیں۔ ایک کان میں 4 بالیاں۔ وہ حنان کم ہپی زیادہ لگ رہا تھا۔ تمہارا سامان کہاں ہے؟ حدید نے اس کے حلیے کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ جواباً حنان نے اپنا چھوٹا سا لیدر بیگ اس کے سامنے کر دیا۔ یہ؟ حدید کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ تم جیسا ہر وقت اپنی ڈریسنگ کا خیال رکھنے والا شخص اور اتنا سامان، جیل سے تو نہیں آ رہے؟ حنان نے اس کی بات کو بہت انجوائے کیا تھا۔ جاپان سے آ رہا ہوں، ٹوکیو۔ ٹوکیو؟ حدید نے کار سٹارٹ کرتے ہوئے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ کس سلسلے میں؟ اس کا لہجہ و انداز سرسری تھا۔ بس یوں ہی، جسٹ فار انجوائمنٹ۔ حنان نے کندھے اچکا دیے اور کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے بولا۔ کچھ دن ٹوکیو کے ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر میں گزارے، اس کے بعد… ریہیبلیٹیشن سینٹر؟ حدید کا پاؤں بے اختیار بریک پر جا رکا۔ وہاں بھی انجوائمنٹ کے لیے گئے تھے؟ وہاں کون انجوائمنٹ کے لیے جاتا ہے؟ حنان نے اس کی طرف یوں دیکھا جیسے اس کی عقل پر افسوس کر رہا ہو۔ شاید تمہیں پتہ نہیں، میں تمہاری معلومات میں اضافہ کرتا ہوں۔ ریہیبلیٹیشن سینٹر میں ڈرگز ایڈکٹس کو صحت یاب کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ میں مورفین لیتا تھا 2-1 بار۔ پہلے خود چھوڑنے کی کوشش کی، کامیابی نہیں ہوئی تو سینٹر چلا گیا۔ بس سمجھو بلا ہی گلے پڑ گئی تھی۔ وہ اتنے عام اور سرسری لہجے میں کہہ رہا تھا گویا بے حد معمولی بات ہو۔ انکل آنٹی کو پتہ ہے؟ حدید نے دکھ اور ناگواری کی کیفیت سے پیچھے چھڑاتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، کیونکہ مجھے ان کا گھر چھوڑے ہوئے تقریباً 1 مہینہ گزر چکا ہے۔ کیا؟ حدید کو اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا۔ تمہاری گاڑی کا ہارن خراب ہے کیا؟ حنان نے اچانک پوچھا۔ نہیں، کیوں؟ حدید متعجب ہوا۔ تم اتنی زور سے چلائے، میں سمجھا آج کل ہارن کی کمی چیخوں سے پوری کر رہے ہو۔ وہ مزے سے بولا۔ حدید پلیز ذرا گاڑی کی سپیڈ بڑھاؤ، میرے پیٹ میں چوہے ناچ رہے ہیں۔ پلین میں بھی جوس پیا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کھایا۔ جس رفتار سے تم گاڑی چلا رہے ہو لگتا ہے کل ہی گھر پہنچیں گے۔ وہ دیکھو، ایک سائیکل بھی ہمیں اوورٹیک کر کے آگے نکل گیا ہے۔ اس کی الٹی سیدھی بکواس سے تنگ حدید نے مزید کچھ پوچھنا مناسب نہ سمجھا اور سپیڈ بڑھا دی۔ حنان نے CD پلیئر میں CD سیٹ کی اور فاسٹ میوزک پر سر دھنتے ہوئے شیشے پر نمایاں ہوتی رات کھوجنے لگا۔ میں نے گھر کسی اور نیت سے چھوڑا تھا مگر پھر خیال آیا میرا ان کی زندگی سے نکل جانا ہی تو ان کے سکون کی سب سے بڑی علامت ہے۔ جنہوں نے مجھے آگ کے کنویں میں دھکیل دیا ان کے لیے تو زندگی بھر کے اطمینان و سکون کا بندوبست کرنا ہے۔ اینڈ اٹس اے پرامس۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں خائف کر دینے کی حد تک خوفناک چمک۔ دستک متواتر بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے خوف سے ڈوبتے دل کو تسلی دی اور اپنا سارا حوصلہ جمع کرتی کمرے سے باہر آ گئی۔ ذہن میں تاریکی کے قدم بھی لڑکھڑا رہے تھے اور گاؤں کی مساجد سے مغرب کی اذان کی پکار ابھرنا شروع ہو گئی تھی۔ کون؟
اس نے بیرونی دروازے سے آنکھ لگا دی۔ دروازہ کھولو منی، میں ہوں گل بانو۔ کھٹاک سے کنڈی کھول کر اس نے دروازہ کھول دیا۔ کہاں تھی تم؟ میں اتنی دیر سے دروازہ بجا رہی ہوں۔ اور یہ تمہیں کیا ہوا؟ گل بانو نے اس کے چہرے پر اڑتی ہوائیاں دیکھ کر تعجب سے پوچھا۔ ہونا کیا تھا؟ اتنا بڑا گھر اور میں اکیلی، ڈر کے مارے جان نکل رہی تھی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ اتنا ڈر لگ رہا تھا تو ایک آواز ہی دے دی ہوتی۔ اسما باجی مجھے بتا کر گئی تھی کہ وہ جا رہی ہیں اور میں تمہارے پاس آ جاؤں، مگر میں اس وقت ہنڈیا بھون رہی تھی، بس کام میں لگی رہی اور ذہن سے ہی نکل گیا۔ مگر تم ایک بار آواز دیتی تو صحیح، کون سا کہیں دور جانا پڑتا، یہ دیوار سے دیوار ملی ہے۔ میں کیوں آواز دیتی؟ وہ چیخ کر بولی۔ آپ کو خود آنا چاہیے تھا، ویسے بھی تو بہت دم بھرتی ہیں کہ تم ہی میری سہیلی، تم ہی میری بہن۔ کس منہ سے آتی؟ گل بانو نے سنجیدگی سے کہا۔ پچھلے کئی روز سے تم مجھے مسلسل نظر انداز کر رہی ہو، ملنے سے کترا رہی ہو۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے میری غلط فہمی ہو، تبھی کل دوبارہ ملنے چلی آئی۔ اور تم نے میرے ساتھ کیا کیا؟ مجھے دیکھتے ہی آنکھیں بند کر لیں۔ میں نے تمہیں پھر بھی پکارا مگر تم… مومنہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کی چوری اتنی آسانی سے پکڑی جا چکی تھی، اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ ناراضی کی وجہ پوچھ سکتی ہوں؟ گل بانو نے خاموشی توڑی۔ وجہ؟ کوئی وجہ نہیں۔ مومنہ اس طرح اچانک استفسار پر گڑبڑا گئی۔ اور آپ سے کس نے کہا میں ناراض ہوں؟ بھلا میں کیوں ناراض ہونے لگی؟ مومنہ فاروق، میں کوئی بے وقوف یا کم عقل نہیں ہوں، رویے کی تبدیلی تو دودھ پیتا بچہ بھی بھانپ لیتا ہے، گل بانو نے ذرا تیز لہجے میں کہا۔ نہیں ملنا، کوئی تعلق نہیں رکھنا تو صاف صاف کہو، یہ منہ چھپا کر بیٹھ جانے کا کیا مطلب ہے؟ بہت سارے رشتوں کو گنوایا ہے میں نے، سچی اور خالص محبت میری قسمت میں ہے ہی نہیں۔ جہاں باقی سب سے ہاتھ دھوئے وہاں تم بھی صحیح، مگر کوئی وجہ بھی تو ہو جو کم سے کم میرے علم میں بھی ہو۔ قسمت کی خرابی پر آنسو بہانے کے لیے ایک ٹھوس وجہ تو میرے پاس ہونی ہی چاہیے۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے باجی، اس نے کمزور سے لہجے میں کہنا چاہا۔ تم نے زندگی دیکھی ہے منی، میں نے برتی ہے، رویوں کے معاملے میں کتنی حساس ہوں اس کا تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتی۔ چلو وجہ نہیں بتاتی تو کم سے کم اتنا ہی بتا دو کہ اس دوستی کو نبھانا ہے، یا میں سمجھ لوں کہ ایک رشتہ اور تعلق گیا میرے ہاتھ سے۔ اس کے سنجیدہ لہجے سے دکھ کی آنچ آ رہی تھی۔ مومنہ کا معصوم سا دل پسیجنے لگا، لیکن ناصر کی باتیں رہ رہ کر یاد آ رہی تھیں، لیکن ساتھ ہی دادی کی باتیں یاد آنے لگیں۔ اب بھلا اگر باجی جی کی امی بری تھیں تو اس میں ان بیچاری کا کیا قصور؟ دادی کی بات ادھوری رہ گئی، لیکن خیر، یہ تو پتہ چلا کہ باجی جی کے کردار میں کوئی کجی نہیں ہے۔ بلی دیوار پھلانگی تھی، دیوار کے ساتھ رکھا پانی کا مٹکا زمین پر گر کر چکنا چور ہوا، تب اس کا ارتکاز ٹوٹا۔ گل بانو مٹکے کی ٹھیکریاں سمیٹ رہی تھی۔ مومنہ لپک کر اس کے پاس آئی اور مدد کرنے لگی۔ میں آپ سے ناراض نہیں ہوں، اللہ کی قسم، وہ تو بس ناصر کے بچے نے دماغ میں کچھ الٹا سیدھا ڈال دیا تھا، بس سارا اثر اسی کا ہے۔ جلدی جلدی نظریں جھکائے ٹھیکریاں سمیٹتی وہ وضاحت دینے لگی۔ گل بانو کے ہاتھ سے ٹھیکری چھوٹ گئی۔ ناصر نے؟ اس نے ناسمجھی میں دہرایا۔ کیا کہا اس نے؟ اس نے پوچھا۔ چھوڑے نا، رہنے دیں، ایسے ہی کوئی بکواس کر رہا تھا، مگر میں نے کون سا یقین کیا ہے؟ پھر بھی پتہ تو چلے۔ گل بانو کے اصرار پر اسے بتانا ہی پڑا۔ گل بانو کچھ دیر حیرانی سے اس کا منہ تکتی رہی، پھر اس کے چہرے پر موجود تاثرات میں غصہ امڑنے لگا۔ مرد کی فطرت کو ہم عورتیں سمجھے بھی تو کیسے؟ میرے سامنے قسمیں کھائیں اور تمہارے سامنے مکر گیا؟ میں فوراً اس کی طبیعت صاف کرتی ہوں۔ وہ ٹھیکریاں وہیں پھینک کر دروازے کی طرف لپکی، مگر مومنہ نے تیزی سے اس کا بازو دبوچ لیا۔ بات بڑھانے کا کیا فائدہ؟ بات بڑھائے بنا تمہیں حقیقت کا علم بھی تو نہیں ہوگا، گل بانو نے تیزی سے کہا۔ مجھے پتہ چل گئی حقیقت، مومنہ نے مصلحت آمیزی سے کہا۔ کچھ لوگوں کی فطرت میں ہی فساد ہوتا ہے، وہ لوگوں کو خوش باش تو دیکھ ہی نہیں سکتے، یہ ناصر بھی انہی میں سے ایک ہے۔ شکر ہے مجھے تو پہلے ہی پسند نہیں تھا۔ سچ کہہ رہی ہو؟ گل بانو نے اسے ٹٹولتی نظروں سے دیکھا۔ مومنہ چند لمحے خاموش رہی، پھر بولی، بالکل سچ کہہ رہی ہوں، جھوٹ کی تو گنجائش ہی نہیں ہے۔ اور کیا کہا اس نے میرے بارے میں؟ جو بھی کہا میں نے یقین نہیں کیا، جو انسان اچھا نہ لگے اس کی بات پر یقین بھی کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اس نے کہا۔ بہت وقت ہو گیا، ابو اور نوید آتے ہی ہوں گے، چلیں آئیں کچھ کھانے کا بندوبست کرتے ہیں۔ مومنہ گل بانو کا ہاتھ پکڑ کر باورچی خانے کی طرف جاتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ دادی نے جو کہانی سنائی وہ ادھوری تھی، ہر کسی نے اس کہانی پر اپنی اپنی پسند کا عنوان لگا رکھا ہے، میں بھی عنوان لگاؤں گی، مگر اس ادھوری کہانی کو گل بانو باجی پورا کریں گی۔ اس نے دروازہ اپنے ہی کسی جھونک میں کھولا تھا، مگر سامنے موجود شخصیت کو دیکھ کر چند لمحے کے لیے تو جیسے وہ ہکا بکا ہی رہ گیا۔ آنیہ؟ اس نے اپنی آنکھوں کو رگڑا تھا، اسے خدشہ تھا شاید وہ نیند میں کوئی خواب دیکھ رہا ہے۔ آنیہ تم یہاں اس وقت؟ اسے یکدم احساس ہوا یوں دروازے میں کھڑے ہو کر بات کرنا مناسب نہیں ہے۔
तुम अंदर आओ। उसने आनिया को अंदर आने के लिए रास्ता दिया और दरवाज़ा बंद करने से कबल बाहर झांककर कॉरिडोर का जायज़ा लिया। वहाँ कोई नहीं था। उसने दरवाज़ा लॉक किया और पलटकर देखा, आनिया वहीं खड़ी थी। यहाँ क्यों खड़ी हो? अंदर चलकर बैठो। वो आनिया का हाथ पकड़कर उसे अंदर ले आया। उसका हाथ बेहद ठंडा था। अब बताओ, इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? इस वक्त तुम्हें घर पर होना चाहिए था। उसने आनिया को सोफे पर बिठाया और खुद सामने की नशिस्त संभाल ली। मैं वो घर छोड़ आई हूँ हमेशा के लिए, क्योंकि मैं आपके बगैर नहीं रह सकती। मुझे अपनी ज़िंदगी आपके साथ गुजारना है मजहर। वो लोग आदिल से मेरा निकाह कर रहे थे, इसीलिए मैंने उन्हें छोड़ दिया। उसकी आवाज़ काँप रही थी और आंखों से आंसू बहने लगे थे। आनिया, तुम्हें यहाँ आते हुए किसी ने देखा तो नहीं? चंद लम्हे बाद उसने तशवीश से पूछा। आनिया ने बेयकीनी से उसे देखा। वो उससे क्या पूछ रहा था? उसकी खैरियत नहीं, अपनी खैरियत। आनिया को सांस अपने सीने में अटकी हुई महसूस हुई। मजहर का चेहरा वो चेहरा नहीं था जिसकी कशिश में वो अपनों की मोहब्बत को कदमों तले रौंद आई थी। उसकी आंखें वो आंखें नहीं थी जिनकी चमक उसके ख्वाबों की मोहताज लगा करती थी। कुछ लम्हे, कुछ पल बड़े वाजे होते हैं, किसी किस्म के झूठ से मुबर्रा, जो खुशफहमी में मुब्तला नहीं होने देते। हाँ, रही सही खुशगुमानी का गला ज़रूर घोंट देते हैं। आनिया को लगा वो भी ऐसा ही लम्हा है। उसे अपने हाथों में सनसनाहट महसूस हो रही थी। उसने अपने हाथों को मसला। मैं क्या पूछ रहा हूँ आनिया, तुम्हें किसी ने देखा तो नहीं? मजहर ने सवाल दोहराया। आनिया का दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ा। नहीं, मुझे किसी ने नहीं देखा, उसने बदिक्कत कहा। मजहर के लबों से पुरसकून सांस खारिज हुई। अपने जहन में अगला लाया अमल तरतीब देते हुए उसने बगौर आनिया का जायज़ा लिया। उसने नज़रों के साथ साथ चेहरा भी झुका रखा था, मगर वो देख सकता था कि उसके चेहरे पर आंसुओं के निशानात हैं। तुमने बहुत अच्छा किया आनिया जो यहाँ आ गई। उन्हें कोई हक नहीं था कि तुम्हारी ज़िंदगी का फ़ैसला करते। मजहर ने हाथ बढ़ाकर उसके आंसू पोंछे। आनिया बेसाख्ता पीछे हटी थी। बहरहाल, मुझ पर एतमाद करने का शुक्रिया, लेकिन अभी हमें जाना होगा। कहाँ? शहर से कुछ दूर मेरे दोस्त का फार्म हाउस है, अभी हम वहाँ जाएंगे, मजहर ने अपनी जगह से उठते हुए कहा। आनिया ने नासमझी से उसे देखा। लेकिन वहाँ क्यों, यहाँ क्यों नहीं? उलझा उलझा सा सवाल लबों पर मचला था। मजहर चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर यकदम उसके सामने पंजों के बल बैठ गया और दोनों हाथों से उसके हाथ थाम लिए। तुमने जो इतना बड़ा कदम उठाया है आनिया, तो ये कोई मामूली बात नहीं है। अब तक तो सारे घर वालों ने क़यामत मचा दी होगी। मुमकिन है तुम्हारी गुमशुदगी की FIR भी दर्ज करा दी गई हो, और इस सूरत हाल में तुम्हारा इस घर में रहना किसी खतरे से खाली नहीं है। पहला शक मुझ पर होगा और मुझे अपनी बिल्कुल भी परवाह नहीं है। परवाह सिर्फ तुम्हारी है। इससे पहले कि वो लोग मुझ तक पहुँचे, मैं तुम्हें मंजर से हटा देना चाहता हूँ। वो मुझे धर लें ये मैं बर्दाश्त कर लूँगा, लेकिन कोई तुम पर उंगली उठाई ये किसी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करूँगा। उसका लहजा इतना सच्चा, इतना ठोस और मुस्तहकम था कि आनिया के महज चंद लम्हे पहले के तमाम खदशात पानी पर तहरीर साबित हुए थे। इत्मीनान, खुशी की भरपूर लहर बनकर उसके अंदर उतरा था। उसकी आंखों से भी आंसू अभी भी टपक रहे थे, मगर लबों पर मुस्कुराहट थी। उसने हमेशा लफ्ज़ों से मात खाई थी और वो आज भी मात खा गई थी।